बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू वहीद स्टोरीज़ ऑफिशियल में आप सबको खुश आमदीद। हादसों से भरी ज़िंदगी में फिर एक वाक़या लेकर हाजिर हूँ। तकरीबन 1 साल पहले की बात है। मैं एक हॉस्पिटल में किसी दोस्त की अयादत करने गया हुआ था। रात 10 बजे का वक्त था। मुझे साथ वाली वार्ड से किसी के चीखने की आवाज़ें आ रही थीं। मैंने अपने दोस्त से पूछा, कौन इतना ऊंचा ऊंचा चीख रहा है? मेरे दोस्त ने बताया, कोई लड़का है, ये दिन में भी ऐसे ही करता है और रातों को भी ऐसे ही चीखता है, बाकी मरीजों को भी परेशान कर रखा है। मैंने पूछा, इसे ऐसा क्या मर्ज है? उसने लाइल्मी का इजहार किया। मैं कुछ वक्त दोस्त के पास बैठा रहा और फिर उससे इजाज़त चाही। रात 11 बज चुके थे। मैं उठकर बाहर की तरफ आ गया। जैसे ही उस वार्ड के अंदर जहां वो लड़का चीख रहा था, मेरी उस लड़के पर नजर पड़ी, मेरा जिस्म तनाव में आ गया। वो लड़का तो पोजेस था। मेरे कदम फौरन उस वार्ड में चले गए। उस लड़के को रस्सी से बांधा हुआ था। करीब ही 2-3 आदमी खड़े थे। वो लड़का मुझे देखते ही और जोर से चीखना शुरू हो गया। वो लोग जो उसके पास खड़े थे मेरी तरफ देखना शुरू हो गए। मैंने सलाम करने के बाद पूछा, क्या नाम है इसका? एक आदमी ने कहा, आसिम नाम है। मैंने पूछा, आप इसे यहाँ क्यों लाए हैं? उस आदमी ने कहा, अजीब सवाल है, बीमार को हॉस्पिटल नहीं लाएंगे तो कहाँ लाएंगे? वो लड़का मेरी तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहा था। एक और आदमी मुझसे बोला, भाई आप थोड़ा साइड पर हो जाएं, ये आपको देखकर ज्यादा ऐसे कर रहा है। मैंने कहा, आप 2 मिनट मेरी बात सुन सकते हैं बाहर आके? वो आदमी मेरे साथ चल पड़ा। वार्ड से बाहर आकर हम एक जगह पर बैठ गए। मैंने पूछा, भाई आपका नाम क्या है? उसने कहा, मेरा नाम हारिस है। मैंने पूछा, हारिस भाई, आसिम आपका क्या लगता है? हारिस ने कहा, आसिम मेरा छोटा भाई है। मैंने कहा, जो पूछूंगा या बताऊंगा आप बुरा तो नहीं मानेंगे? हारिस भाई ने कहा, आप पूछो। मैंने कहा, डॉक्टर क्या कहते हैं इसके बारे में या इसकी बीमारी के बारे में? हारिस ने कहा, मेरे भाई को फिस्ट हो रहे हैं, यानी दिमागी दौरे पड़ रहे हैं, इसलिए वो ऐसा कर रहा है, ये डॉक्टर्स कहते हैं। मैंने कहा, ये कब से यहाँ है? हारिस ने कहा, 1 हफ्ता हो गया है, मगर हालत बिगड़ती ही जा रही है। मैंने कहा, हारिस भाई, अगर मैं कुछ बताऊं और फिर वैसा करने का कहूं तो इंशाल्लाह आपका भाई ठीक हो जाएगा। हारिस ने पूछा, वो कैसे? मैंने फौरन कहा, भाई आपके भाई में अफरेत हैं, वो आसेब ज़दा हो चुका है। उसने बड़ी हैरानी से मेरी तरफ देखकर कहा, यार क्या बात करते हो भाई, आपका दिमाग ठीक है? आपका ये क्या फजूल बात करने का अंदाज है? डॉक्टर्स कुछ बता रहे हैं, आप अजीब बात कर रहे हो। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, मेरे आने से पहले आपका भाई कुछ खामोश था, मगर आपने देखा जैसे ही मैं वार्ड के अंदर आया, वो किस तरह चीखकर मेरी तरफ बढ़ रहा था। हारिस भाई, मैं 20 साल से इल्म जिन्नात को पढ़ रहा हूँ। मुझे अल्लाह ताला ने एक शर्फ बख्शा है। मैं जिन्नात को ऐसे देख सकता हूँ जैसे आप मुझे देख रहे हैं, और जिन्नात भी मुझे पहचानते हैं। मैं आपकी परेशानी समझता हूँ, मगर मैं आपकी इंसानियत की खातिर मदद करना चाहता हूँ। आपका भाई इस वक्त बहुत अजियत से गुजर रहा है। हारिस मेरी बात सुनकर खामोश हो गया। मैंने कहा, आप मेरा नंबर लिख लें, अगर मेरी ज़रूरत महसूस हुई आप जब मर्जी मुझे कॉल कर सकते हैं। हारिस ने मेरा नंबर अपने मोबाइल फ़ोन पर नोट कर लिया। मैं सलाम करके वापस आ गया। इस बात को तकरीबन 1 हफ्ता गुजर चुका था और मैं भूल चुका था। तकरीबन 1 हफ्ते बाद रात को मामूल के मुताबिक अपना अमल पढ़ रहा था। मेरे नंबर पर एक अननोन कॉल आई।
میں نے فون ریسیو کر کے سلام کیا تو آواز آئی وحید بھائی بات کر رہے ہیں؟ میں نے کہا جی بول رہا ہوں۔ اس نے کہا میں حارث بات کر رہا ہوں، کچھ دن پہلے آپ سے ہاسپٹل میں ملاقات ہوئی تھی۔ میں نے فوراً پہچان لیا اور حال پوچھنے کے بعد کہا حارث بھائی آپ کا بھائی کیسا ہے؟ اس نے انتہائی پریشانی سے کہا ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے، وہ وینٹیلیٹر پر ہے، اس کی حالت بہت سیریس ہے۔ میں نے تسلی دیتے ہوئے کہا اب بھی وقت ہے، میری بات مان جائیں۔ آپ لوگ اگر میری بات مان جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیں اور اسے ابھی میرے پاس لے آئیں، اسے انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ مگر اب بھی میری بات نہ مانی تو پھر کہیں دیر نہ ہو جائے، کیونکہ ڈاکٹرز تو جواب دے چکے ہیں۔ اب کی بار میرے سمجھانے پر حارث فوراً مان گیا اور مجھ سے ایڈریس پوچھا۔ میں نے فوراً اپنا ایڈریس دے دیا۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد ہی وہ میرے پاس تھے۔ عاصم بے ہوش تھا اور وہ میرے سامنے پڑا ہوا تھا۔ میں نے بسم اللہ پڑھ کر عمل شروع کیا اور جو ساتھ آئے تھے وہی غالباً 3-4 لوگ ہی تھے۔ ان سے کہا آپ لوگ بیٹھ کر آیت الکرسی پڑھیں اور جب تک میں نہ کہوں کوئی اپنی جگہ سے اٹھے گا نہیں۔ میں جیسے جیسے عمل پڑھتا جا رہا تھا، عاصم کا بے ہوش جسم اکڑنا شروع ہو گیا تھا۔ وہ بے ہوشی میں ہی کچھ سونگ رہا تھا اور پھر بند آنکھوں کے ساتھ اٹھ کر میری طرف منہ کر کے سونگنا شروع ہو گیا۔ میں نے عمل روک کر کہا کیا نام ہے تیرا؟ بدذات کیوں اسے مارنا چاہتا ہے؟ اچانک عاصم ہنس پڑا اور پھر بولنا شروع ہوا، مگر وہ آواز عاصم کی نہیں تھی۔ اس نے کہا عزا نام ہے میرا۔ میں نے پوچھا کس قبیلے سے ہے؟ اس نے کہا بنگال کے کالے جادو کے جنوں کے قبیلے سے ہوں۔ میں نے کہا اب سامنے آ، تجھے ان لوگوں کو دکھانا ہے، وہ تجھے دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ بڑے برے طریقے سے ہنسا۔ میں نے عمل دوبارہ شروع کیا۔ وہ پہلے تو ہنستا رہا مگر پھر چیخنا شروع ہوا، بند کر یہ سب، میں آتا ہوں سامنے۔ اور پھر عاصم کے اندر سے کالے رنگ کا ایک شیڈو نکل کر سامنے آ گیا۔ میں نے کہا وہ سامنے آئینے میں داخل ہو کر اپنے اصل روپ میں آ جا۔ وہ آئینے میں داخل ہو گیا، اپنے اصل روپ میں آ گیا۔ وہ 2 منہ والا خنزیر کی شکل میں ایک جن تھا۔ جو لوگ عاصم کے ساتھ عاصم کو لے کر آئے تھے وہ سب بہت زیادہ ڈر چکے تھے۔ میں نے کہا کس نے بھیجا ہے تجھے اس کے اندر اور کیوں آیا ہے؟ اس خنزیر جیسی شکل والے جن نے کہا مجھے ایک بنگالی نے بھیجا ہے اسے تباہ کرنے کے لیے اور اسے مارنے کے لیے۔ میں نے کہا بنگالی نے ایسا کرنے کیوں بھیجا ہے؟ اس جن نے کہا اسی کی ایک رشتہ دار عورت جس کے گھر اس کی شادی ہے، اس نے بنگالی سے جادو کروا کر مجھے بلایا ہے۔ میں اس بنگالی کی قید میں ہوں۔ میں نے کہا آزاد کر دوں گا۔ بنگالی اور اس عورت کا نام بتا۔ جب اس نے دونوں کے نام بتائے وہ لوگ دونوں نام سن کر پھٹی آنکھوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ جن نے جادو کروانے والی عورت کا نام بالکل ٹھیک بتایا تھا اور واقعی کچھ ماہ بعد عاصم کی اسی گھر شادی بھی تھی، اور یہ عاصم کی پسند کی شادی تھی جس پر عاصم کی خالہ، وہ جو عورت جس نے جادو کروایا تھا، وہ راضی نہیں تھی، جس وجہ سے اس عورت نے یہ سب کروایا تھا۔ میں نے کہا اب کچھ لفظ بتاتا ہوں، وہ پڑھ، تو اس بنگالی سے آزاد ہو جائے گا۔ اور پھر کچھ لفظ اسے پڑھائے اور کہا نشانی دے کر چلا جا۔ ایک دم وہ جن آئینے سے غائب ہو گیا اور دیوار پر لگی گھڑی خود ہی نیچے گر کر ٹوٹ گئی۔ میں سمجھ گیا وہ چلا گیا ہے۔ میں اٹھ کر عاصم کے پاس آیا جو بے ہوش پڑا تھا۔ میں نے اس کے کان میں عہد نامہ پڑھا اور کچھ دم کیے۔ کچھ دیر بعد اس نے آنکھیں کھولی۔ وہ بہت کمزور اور لاغر ہو چکا تھا۔ جو لوگ ساتھ آئے تھے وہ سکتے میں تھے۔ میں نے ان کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا کیا آپ سب میں بھی جن آ گیا ہے جو ایسے بیٹھے ہیں؟ یہ لڑکا اب ٹھیک ہے، اسے گھر لے جائیں اور اس کو طاقت والی چیزیں کھلائیں،
इंशाअल्लाह कुछ दिन में आसिम बिल्कुल ठीक हो गया और वो अपने भाई हारिस के साथ खुद चलकर मेरे घर आया। हारिस ने कहा, आपकी फीस कितनी है? मैंने मुस्कुरा के कहा, दुआ कर दें, ये मेरी फीस है। अब भी वो किसी वक्त मुझसे मिलने आते हैं। हादसे जिंदगी के साथ जुड़े हुए हैं। आप भी कमेंट्स करके कुछ भी पूछ सकते हैं। ये एक सदका जारिया है। सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़ जाएं। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। मिलते हैं ऐसे ही वाक़ये के साथ अगली वीडियो में। तब तक अल्लाह हाफिज़।